अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत होंगे। आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं। हाँ, लेकिन जितने दोस्त मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं उतने लोग मेरे ये वीडियोस जो हैं वो देखते नहीं हैं। लेकिन खैर, आपके पास जो भी वक्त हो, यूट्यूब तो एक आप जानते ही हैं एक समंदर है जो इसमें दाखिल होता है, फिर वो पता नहीं कहाँ का कहाँ निकल जाता है। लेकिन इसका एक मौजज़ा ये भी है कि आपको जब भी वक्त मिले आप ज़रूर सुनिए और आपकी राय का मुझे इंतज़ार रहता है। और हाँ दोस्तों, आज जिस अदाकारा का इंटरव्यू मैं आपको सुनवाने वाली हूँ वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। आप उनको हर रोज़ हर रात अपने अपने टीवी चैनलों पर किसी नए किरदार में स्क्रीन पर देखते होंगे। तो ये जिक्र है समीना पीरज़ादा का। बहुत ही पाए की अदाकारा हैं और जो भी किरदार उन्हें मिलता है और वो हर किरदार को ज़िंदा और बिल्कुल चलता फिरता बना देती हैं। फिल्मों में भी न सिर्फ ये कि काम कर चुकी हैं बल्कि फिल्म खुद बना भी चुकी हैं। और मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि समीना पीरज़ादा और बुशरा अंसारी इन दोनों ने 70 के अशरे में अपने फ़नी करियर का आगाज़ किया था टीवी से ही, और बहुत कामयाबी से अब भी अपने इस सफ़र पर रवां दवा हैं। और यूँ भी अदाकारी को अब तो एक बाकायदा प्रोफेशन के तौर पर तस्लीम किया जा चुका है। मैं भी जब लाहौर में थी तो अक्सर कभी मेकअप रूम में और कभी टीवी की राहदारियों में इन लोगों से मुलाकात हो जाया करती थी। ये वो ज़माने थे जब मुझ समेत ये सब लोग अपने अपने ख्वाबों की मंजिल पाने के धुन में बस चले चले जा रहे थे। समीना पीरज़ादा न सिर्फ ये कि बहुत अच्छी अदाकारा हैं बल्कि वो प्रोग्रामों की मेज़बानी भी करती हैं और ये देखकर बहुत खुशी होती है। वरना अमूमन तो जो पाकिस्तान के चैनल्स पर बहुत ही नौजवान कम उम्र बच्चियां ही एंकरिंग करती नज़र आती हैं, और मुझे तो कई मरतबा यूँ लगता है कि जैसे चैनलों की स्क्रीन पर आने के लिए आपका कम उम्र होना बहुत लाजमी शर्त है। अलबत्ता मर्द हजरात के लिए ऐसी कोई शर्त नज़र नहीं आती है। ये बहुत सितम ज़रीफ़ी की बात है। मैं आपसे ये ज़रूर जिक्र करना चाहूँगी कि जब मैंने टेलीविज़न शुरू किया था तो उस वक्त ख़वातीन को संजीदा प्रोफेशनल के तौर पर तस्लीम ही नहीं किया जाता था। बस ये समझा जाता था कि ठीक है, यूँ ही वक्त गुजारी के लिए आ गई हैं या अपने कपड़े बनाने के लिए, लिबास ख़रीदने के लिए अपनी पॉकेट मनी कमाना चाहती हैं, बस शादी वादी हुई तो चली जाएंगी। लेकिन खैर, अब ये मसला तो तय हो गया तकरीबन। अब तो बहुत सी ख़वातीन मीडिया पर बहुत अच्छे बड़े बड़े प्रोग्राम करती हुई और दूसरे शोबों में काम करती हुई भी नज़र आती हैं। मगर अब उम्र की बुनियाद पर तफरीक होने लगी, यानी कि जिनसी बुनियादों पर तफरीक ख़त्म हुई तो अब ये एक नया मसला शुरू हो गया। मसलन ये कि आप एक 60 बरस के मर्द एंकर को तो मुंतखब कर लेंगे, लेकिन ख़वातीन के लिए सलाहियत तो खैर पैमाना है ही और वो तो होता ही है, लेकिन इसके साथ साथ उम्र का कम होना भी लगभग एक लाजमी शर्त है। बड़ी उम्र उनके लिए एक तरह से डिस्क्वालिफिकेशन बन जाती है। आप देखते ही हैं ढेरों चैनल्स पर आपको बहुत ही कम उम्र नौजवान बच्चियां बहुत ही संजीदा प्रोग्राम करती हुई नज़र आती हैं। गोया ख़वातीन के सामने अब जिद्दोजहद का एक नया मरहला है, यानी वो ये जो एजिज़म पर उनके ख़िलाफ़ तफरीक होती है उसके ख़िलाफ़ जिद्दोजहद करें। आप लोग भी सोचिएगा, ये एक तरह से फूड ऑफ थॉट है, और आपको कोई इसका तजुर्बा हो या आपने किसी के साथ ऐसा होता देखा हो तो मुझसे ज़रूर शेयर कीजिए। और हाँ, अगर हमारे कोई ख़वातीन ये देख रही हूँ, मेरा ये कॉलम सुन रही हूँ, तो प्लीज़, और अगर आपको कोई ऐसा तजुर्बा हुआ हो तो मुझे ज़रूर बताइए। बहुत मुमकिन है कि मैं अपनी आइंदा कॉलम में इसका जिक्र करूँ। तो लीजिए सुनिए समीना पीरज़ादा खुद अपनी फ़नी अदाकारी के बारे में, अपने करियर के बारे में क्या कहती हैं। जो भी काम करें, आप मुझे भंगन का रोल दे दें, मुझे आप किसी एरिस्टोक्रेटिक फैमिली की खातून का रोल कोई भी दे दें, आई वर्क हार्ड, फिर मैं टोटल तवज्जो के साथ और दिल से काम करती हूँ। आई पुट माई सोल इनटू इट। फिल्म, टेलीविज़न और थिएटर की फनकारा समीना पीरज़ादा तालीम याफ्ता, सुलझी हुई, बासलाहियत और नई नस्ल की नुमाइंदा अदाकारा हैं। समीना ने अपने फ़नी सफ़र की इब्तिदा 70 की दहाई में मॉडलिंग से की। छोटी स्क्रीन पर कई
सीरीज की जिनमें दरिया, रात और हिसार वगैरह में उनकी अदाकारी को बहुत सराहा गया, और फिर रास्ते के बहुत से पत्थर उठाती हुई जवां हौसलों के साथ 1983 में बड़ी स्क्रीन तक पहुंची शादी मेरे शौहर की, नजदीकियां, बुलंदी, पाबंदी, बाजार हुस्न और ख्वाहिश में भरपूर अदाकारी करके मकबूलियत के मराहिल तय कर चुकी हैं। मगर मुझे समीना पीरजादा से मिलकर बहुत खुशगवार हैरत यूं हुई कि उनमें वो तमाम खूबियां मौजूद हैं जो कामयाब और ग्लैमरस हीरोइनों के लिए लाजमी करार पाती हैं, मगर समीना ने खुद अपने लिए एक दुश्वार मंजिल का इंतखाब किया है और हीरोइन से ज्यादा साहिब तर्ज और मुनफरिद अदाकारा कहलवाना पसंद किया है। चुनाचे कम और ऐसे किरदार मुंतखब करती हैं जिसमें फनी सलाहियतों के इजहार की भरपूर गुंजाइश मौजूद हो। लाहौर में समीना से मुलाकात हुई तो उन्होंने पाकिस्तान की फिल्मों में अखलाकी और मेयार की पस्ती का शिकवा तो जरूर किया, मगर रोशन मुस्तकबिल के बारे में बहुत ज्यादा पुरुम्मीद भी नजर आई। समीना पाकिस्तान के मारूफ ड्रामा निगार रफ़ी पीरजादा की बहू हैं और अपने फनकार शौहर उस्मान पीरजादा और 2 छोटी छोटी बच्चियों के साथ जिस घर में मुकीम है वो आलीशान तो नहीं मगर बेहद पुरसुकून और मकीनों की बाज़ौक़ी का अक्कास है। समीना बहुत ही शगुफ्ता सी तबीयत की मालिक हैं। गुफ्तगू का सिलसिला शुरू हुआ तो समीना पीरजादा ने बताया, मेरा ख्याल में मैं उन लोगों में से हूँ जिन्हें बचपन से शौक़ था। मैं ये समझती हूँ कि मुझे अदाकारा बनाने में ज़ेबा, शमीम आरा, नय्यर सुल्ताना के अलावा मधुबाला, नरगिस, मीना कुमारी का बहुत बड़ा हाथ है। हम छोटे थे तो ये लोग फिल्में बन रही थी ब्लैक एंड वाइट, और कभी कभी किसी की बर्थडे पार्टी पर ये फिल्में ज़रूर, इंडियन फिल्में हम देख लेते थे, क्योंकि अब इंडियन फिल्में तो इजाज़त नहीं थी पाकिस्तान में रिलीज़ करने की। दैट फैसिनेशन वाज देयर एंड आई फेल्ट दैट आई वाज मेड फॉर दिस काइंड ऑफ एन एक्सप्रेशन। इट्स अमेजिंग हाउ आई वाज पुल्ड। मेरी फैमिली ने बहुत रेजिस्ट किया था फॉर अ लॉन्ग टाइम, बट इवेंचुअली वो जो एक अट्रैक्शन थी ना, जो मैजिक है ना सिनेमा का या इस फील्ड का, वो जीत गया है ना। आई बिकेम एन एक्ट्रेस। अच्छा, आपकी फिर शादी भी माशाल्लाह से फनकारों के खानदान में हाँ, हुई। खुशकिस्मती से। हाँ, एक्चुअली मैंने ढूंढ लिया था अपने लिए रास्ता। तो मैंने खुद प्रपोज किया था, उस्मान को मुझे मिले थे और वो एक सीरियल कर रहे थे पिंडी से, मैं वहाँ छुट्टियाँ मनाने गई थी एंड आई मेट हिम एंड आई प्रपोज टू हिम सेकेंड डे ऑफ आवर मीटिंग बिकॉज आई कुड सी कि ही कुड मेक मी अ गुड हस्बैंड। और फिर आपको जाहिर है कि इसमें भी बहुत मदद मिली होगी, जो आप बनना चाहती थी उसमें भी। नहीं, इनिशियली तो नहीं थी बिकॉज ही वॉजंट टू श्योर। और वैसे भी एक एक्टर अगर एस्पायर कर रहा हो टू बिकम अ स्टार एंड अ सेलिब्रिटी, सो उसको अपनी बीवी के लिए बड़ा मुश्किल होता है, आई थिंक, एक्सेप्ट करना कि वो भी, उसकी भी एस्पिरेशंस ऐसी हैं। बट ये कि मैंने बड़े धीमे धीरे बड़े पेशेंस के साथ अपनी जगह बना ही ली। वो कौन सी फिल्म थी जिससे आपको बहुत ज़्यादा शोहरत मिली पहली मर्तबा? नज़दीकियाँ। पहली फिल्म नज़दीकियाँ थी और उसमें नेशनल अवार्ड मिला था, जो कि हमारा हाईएस्ट अवार्ड है फिल्म के लिए। तो ये नज़दीकियाँ किसने बनाई थी और क्या नज़दीकियाँ मौजूद हमारी थी? अपनी प्रोडक्शन थी, उस्मान और मैंने मिलकर उसको प्रोड्यूस किया था, उस्मान ने उसको डायरेक्ट किया था। आप यहाँ बैठिए, मैं आपको सब कुछ बताती हूँ, सारी बात बताती हूँ। मेरी अम्मा, कामरान मुझसे मिला था अम्मा, अब हमारे सारे झगड़े खत्म हो गए हैं। मम्मी पापा का डर है, वरना वो तो रोज मुझसे मिलने आता है। वो कहता है चाहे कयामत आ जाए वो मुझे कभी तलाक नहीं देगा। वो मुझसे सचमुच प्यार करता है अम्मा। अब हम इकट्ठे रहेंगे, हमें कोई जुदा नहीं कर सकता। पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री का तासुर अमूमन ये है कि यहाँ पर पढ़ी लिखी लड़कियां, पढ़ी लिखी अदाकाराएं अगर आ भी जाती हैं शौक से तो वो ठहर नहीं पाती। तो छोटी स्क्रीन से बड़ी स्क्रीन का तजुर्बा कैसा लगा आपको? एक्चुअली मुझे समहाउ चेंज ओवर में कभी मुश्किल नहीं हुआ। मैं एक ही वक्त में टीवी, थिएटर, फिल्म करती रही हूँ, मॉडलिंग भी करती रही हूँ, तो मेरे लिए इतना मुश्किल नहीं था बिकॉज मैं हर तरह के लोगों के साथ काम कर रही थी। पर अपने ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे एडजस्ट करते हैं और किस तरह इर्द गिर्द के माहौल को अपनी पसंद का बना लेते हैं। तो जैसे आप खुद हैं वैसे ही माहौल बन जाता है ना। अमेजिंगली मैं उन लोगों में से हूँ जिसको फिल्म इंडस्ट्री ने कभी रद्द नहीं किया, और मैं कोई इतनी एम्बिशियस फिल्मों में नहीं थी बिकॉज मुझे पता था कि सॉन्ग और डांस तो मेरा, इट्स नॉट माई कप ऑफ टी। तो जब इनिशियली आप डिसाइड कर लेना कि आपने वो नंबर 1 की दौड़ में नहीं शामिल होना, आपने काम करना है, अच्छे रोल्स करने,
اور ایسا کام کرنا جس میں عورت کی امیج ڈیمیج نہ ہو. آپ نے بتایا کہ آپ ہیروئن بننے نہیں آئی تھیں, آپ کو یہ گلیمرس ٹائپ کے کیریکٹر نہیں پسند تھے, جبکہ جو ہماری فلمیں ہیں یا برصغیر کی فلمیں آپ انہیں کہہ لیجئے, اس میں عموماً ہیروئن کا کردار ہی ذرا بہت پاورفل قسم کا لکھا جاتا ہے, اور باقی کردار جو ہیں وہ کبھی اتنے ابھر کے سامنے نہیں آ پاتے. تو آپ نے کیسے اپنی جگہ بنائی؟ کوئی کام میں نے صرف کرا نہیں ہے, میں اس رول کو لیو کرتی ہوں. جو بھی کام کریں, آپ مجھے بھنگن کا رول دے دیں, مجھے آپ کسی ایرسٹوکریٹک فیملی کی خاتون کا رول کوئی بھی دے دیں, آئی ورک ہارڈ. پھر میں ٹوٹل توجہ کے ساتھ اور دل سے کام کرتی ہوں. آئی پٹ مائی سول انٹو اٹ. خود بخود دیکھنے والی آنکھ جو ہے وہ سوائے مجھے دیکھنے کے اور کہیں نہ دیکھے. اینڈ سم ہاؤ یہ چیز مجھے پتہ چلی تھی when I did بلندی میں نے شان کی ماں کا رول کیا تھا, اینڈ میں نے اسپیشلی اس کے لیے ویٹ پٹ آن کیا تھا, بیکاز آئی واز ویری, جس طرح میں اس وقت ہوں اس سے بھی میں دبلی تھی. آصف, شان بچہ نہیں ہے, وہ جوان ہے. آج اس کی آنکھوں میں نے بغاوت دیکھی. مجھے ڈر ہے کہیں وہ کوئی غلط قدم نہ اٹھا لے. اور پھر دیکھیں نا, کیا وجہ ہے سمینا, کیوں یہ تاثر بنا ہوا ہے کہ فلم انڈسٹری میں تعلیم یافتہ یہ تاثر نہیں ہے, یہ تو صحیح ہے. وہ ایک بڑا ہی پارٹیشن کے بعد ایک بہت ہی خوبصورت ماحول تھا. انٹلیکچوئلز وہاں آتے جاتے تھے, اور فلم انڈسٹری میں جانا یا وہاں پر انٹلیکچوئلز کے ساتھ بیٹھنا یا فلم اسٹوڈیو میں جانا کوئی معیوب سی بات نہیں تھی. لیکن اب ایسا ہوا ہے کہ ہمارے معاشرے میں اور ہر جگہ پر ایک ایسا ایلیمنٹ حاوی ہے جو کہ انٹلیکچوئلز کے لیے, یا جو لوگ محسوس کرتے ہیں یا سینسٹیو ہیں یا سوچتے ہیں یا سمجھتے ہیں, ان کے لیے اس ایلیمنٹ کو ایکسیپٹ کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. اور انفارچونیٹلی سم ہاؤ اس معاشرے میں جسے ہم فلم انڈسٹری کہتے ہیں, کوئی یہ محسوس ہی نہیں کر رہا, نہ کوئی اسٹوڈیو اونر یہ بات سمجھتا ہے. یہ تو ہمارا پورا معاشرہ اس وقت ڈی جنریشن کی طرف مائل ہے. اور خاص طور پہ آرٹ تو پرتو ہوتی ہے آپ کے معاشرے کی. بٹ آئی فیل آئی ایم اے ویری پازیٹیو تھنکنگ پرسن. مجھے یقین ہے کہ ہم سب کے سب ایک دن پھر باہر آئیں گے. جیسے میں تو ہوں, میں تو کام کر رہی ہوں. آپ تینوں جگہ کام کرتی ہیں, ٹی وی, تھیٹر, فلم. تخلیقی صلاحیتوں کے لیے کہاں بہتر مواقع ہیں؟ سبھی ہیں, سبھی جگہ پہ ہیں. ہمارے ہاں فارچونیٹلی ٹیلی ویژن میں بھی بہت سخت صلاحیت ہے تخلیقی کاموں کے لیے, کیونکہ ہمارے یہاں پیرالل سنیما نہیں ہے. اب چونکہ وقت بہت تیزی سے چل رہا ہے اور ٹیلی ویژن بہت کمرشل اور بھی زیادہ ہو گیا ہے, تو ابھی تو اور بھی جگہ ہے کام کرنے کی. مر جائیں گے لیکن تجھے مرنے نہیں دیں گے. سمینا, آپ کی پہلی فلم تھی شادی میرے شوہر کی, اس کا کوئی گانا ہے آپ کے ذہن میں؟ شادی میرے شوہر کی فلم سم ہاؤ میری میموری میں سے بالکل نکل گئی ہے, بیکاز آئی واز ناٹ ویری ہیپی ڈوئنگ دیٹ فلم, کیونکہ میں اس میں وہ کام اس طرح سے نہیں کر پا رہی تھی جیسے میں کرنا چاہتی تھی. اور بازار حسن کا تھا, لہروں کی طرح بکھرنے نہیں دیں گے. مر جائیں گے لیکن تجھے مرنے نہیں دیں گے. تو میری تو یہ خواہش ہے کہ بہترین رولز ملیں مجھے, اور میں کبھی کبھی ایسا کام نہیں کروں جس سے کہ عورت کی جو ایک جگہ ہے اور عورت کی جو ایک گریس ہے یا عورت کی جو ایک کریڈیبلٹی ہے وہ کہیں سے بھی خراب ہو, اس کو ٹھیس لگے. اور اسی وجہ سے میں نے ایک اپنی کمپنی بھی اب شروع کی ہے, سمینا پیرزادہ پروڈکشنز, اور اس میں تھیٹر پروڈکشنز کر رہی ہوں, بیکاز مجھ سے وہ کمرشل تھیٹر نہیں ہوتا جو ہو رہا ہے. اور اپنے طرح کے میں نے ابھی ابسن کا ڈالز ہاؤس کیا تھا, اس سے مجھے بہت شہرت ملی, اور اسی پلے کی وجہ سے میں ابھی تھیٹر فیسٹیول میں گئی تھی ڈنمارک میں. سمینا, یہ جو آپ تذکرہ کر رہی ہیں آپ نے ڈالز ہاؤس, اس کے کوئی آپ کو ایسے ڈائلاگ یاد ہوں؟ اگر کسی نے ڈالز ہاؤس دیکھا تو اس میں یہ ہے کہ وہ بہت اچھی بیوی ہے اور اپنے میاں کی جان بچانے کے لیے وہ کسی سے ادھار لیتی ہے, اور پھر وہی آدمی اس کو بلیک میل کرتا ہے. لیکن میاں کو جب وہ پتہ چلتا ہے کہ اس آدمی سے اس نے ادھار لیا تو میاں اس کو بہت غصہ کرتا ہے, اور ایک دم سے وہ شفیق اور محبت کرنے والے مرد سے وہ ایک عجیب سا مرد بن جاتا ہے. اور پھر اس کا دوبارہ ایک خط آتا ہے کہ میں نے برونوٹ جو اس نے سائن کیا ہوتا ہے واپس کر رہا ہوں, تو وہ میاں کہتا ہے کہ ہم بچ گئے. اس میں ایک ہے, اور وہ زمین پہ لیٹی ہوتی ہے, اینڈ شی از کرائنگ اینڈ شی سیز
اور میں اینڈ ہی سیز تم بھی بچ گئی اور میں نے تمہیں معاف کیا. تو آئی ریممبر جب وہ ڈائلاگ بولتے تھے نا مجھے کہ میں نے تمہیں معاف کیا, مجھے لٹرلی میرے دل میں لٹرلی ایک چھری سی کھپتی تھی, فار نورا اینڈ فار مائی سیلف ایز اے وومن آلسو, کہ کیا آئرنی ہے کہ جب تک مرد کی زندگی صحیح جا رہی ہے تو اٹ ڈزنٹ میٹر, بٹ جب اس کو اپنا پرابلم کوئی لگتا ہے کہ نام یا عزت میں کوئی خرابی آ رہی ہے تو وہ فوراً عجیب سا ایک وحشی سا آدمی بن جاتا ہے, اور جب کہتا ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا اور میری عزت بچ گئی تو سب کچھ نارمل ہو جاتا ہے. بٹ اس پروسیس میں جو عورت کے ساتھ ہوتا ہے وہ اس کو ذرا سا بھی احساس نہیں ہوتا, وہ بڑی کنوینئنٹلی کہتا ہے میں نے تمہیں معاف کیا. تو وہ اٹھتی ہے نورا اور کہتی ہے اس معافی کا بہت شکریہ, اینڈ دیٹ چینجز ہر لائف. وہ اندر جاتی ہے اینڈ دین شی ڈیسائڈس کہ میں نے اس شخص کے ساتھ نہیں رہنا, اور وہ اس کو چھوڑ کے چلی جاتی ہے. اور جانے سے پہلے وہ کہتی ہے کہ میں ایک بیوی, ایک بیٹی, ایک بہن کے علاوہ میں ایک انسان بھی ہوں, اور میں وہ انسان ڈھونڈنے جا رہی ہوں. سو آئی فیل کہ میں جو رولز اپنی زندگی میں ایک عورت کے ناطے کرتی ہوں کہ میں ایک ماں, بہن, بیوی, بیٹی تو ہوں, بٹ سب سے بڑھ کر میں ایک انسان ہوں, اور وہی انسان ہر عورت کو تلاش کرنا چاہیے اپنے اندر بغیر لڑائی مول لیے. یو ہیو ٹو بی اے ویری سینسٹیو پرسن ٹو بی این آرٹسٹ. جس طرح تم نے میرے شوہر کے دل کو اپنی زلفوں سے آہستہ آہستہ باندھا تھا, اسی طرح آہستہ آہستہ ایک ایک گرہ کھولتی جاؤ. جھٹکا دو گی تو ان کا دل کٹ جائے گا. جہاں تم نے ان سے اتنے جھوٹ بولے ہیں, ان کی جان بچانے کے لیے ایک جھوٹ اور بول. اچھا سمینا, میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ فلم انڈسٹری میں آپ اپنے آپ کو کس زمرے میں شامل کرتی ہیں؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ میری ایک اپنی ہی جگہ ہے جو میں بہت بلیو کرتی تھی شروع سے, کہ میں ایک اپنی شناخت بنا پاؤں اور ایک اپنی راہ خود متعین کروں, کوئی اور نہ ڈکٹیٹ کرے مجھے. بہت ہی عمدہ چیز ہوتی ہے ایک ایکٹر کے لیے, اور جو کہ دنیا بھر میں ہو رہا ہے, کہ ایکٹرز اینڈ ایکٹریسز آل اوور دا ورلڈ اپنے فیوچر کو اپنے ہاتھ میں لینا شروع ہو گئے ہیں بائی بیکمنگ پروڈیوسرز اور ڈائریکٹرز. تو میں بھی اس وقت یہ سمجھتی ہوں کہ میں اس پوائنٹ پر ہوں جہاں میں اپنے فیوچر کو اپنے ہاتھ میں لینا چاہتی ہوں, اور آلموسٹ اس کے قریب آ گئی ہوں. بٹ میں بہت خوش قسمت ہوں کہ اب مجھے سیریسلی ایز این ایکٹریس بھی لیا جاتا ہے, اور میری بات کو بہت غور سے سنا جاتا ہے, جیسے آپ سن رہی ہیں اس وقت. اچھا سمینا, یہ آخری سوال آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ ماشاءاللہ سے ماں بھی ہیں, تو ان کے لیے بھی کچھ وقت نکال پاتی ہیں؟ کوشش تو میری پوری ہوتی ہے کہ میں جتنا بھی وقت ہے میرے پاس وہ میں اپنے کام اور اپنے گھر کے درمیان ہی رکھوں. میری ساری زندگی اب ایک ایکٹریس اور ایک ماں کی ہے, مگر یہ کہ اب میں اس رستے پہ اب چل پڑی ہوں کہ اب پیچھے آنا اور مڑ کے دیکھنا مشکل ہے.